रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी वीडियो में आप सबका मुअत्तबाना इस्तक़बाल है। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और पिछली वीडियोस को देख रहे होंगे और तजवीज़ सीख रहे होंगे। तो आज हमारा सबक है, पिछली वीडियो में हम पढ़े थे खड़े ज़बर के बारे में, जो हर्फ़ मद्दा के बराबर ही इसको खींचकर पढ़ना था, एक अलिफ के बराबर। तो आज हम खड़ी ज़ेर के बारे में पढ़ेंगे। इसको भी हर्फ़ मद्दा की तरह ही एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खड़ी ज़ेर, खड़ी ज़ेर बराबर है या मद्दा के। खड़ी ज़ेर बराबर है या मद्दा के। जैसे बा खड़ी ज़ेर बी बराबर है बा या ज़ेर बी के। हर्फ़ मद्दा में यहाँ पर लिखा हुआ था कि बा या ज़ेर बी, इस तरीक़े से लिखा हुआ था। इसको हम एक अलिफ के बराबर खींच रहे थे और यहाँ पर खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश में सिर्फ खड़े ज़ेर को डालकर, खड़ी ज़ेर को डालकर बताया गया है। इसके लिखने में और इसके लिखने में अलग अलग तरीक़ा है, यानी कि सेम तो पढ़ना तो सेम है लेकिन लिखने का अंदाज़ अलग है। तो यहाँ पर देखिए बा खड़ी ज़ेर बी डालकर बताया गया है और यहाँ बा या ज़ेर बी को डालकर बताया गया है। तो इन दोनों को भी उतना ही खींचकर पढ़ना है, एक अलिफ के बराबर। तो बा खड़ी ज़ेर बी बराबर है बा या ज़ेर बी के। तो चलिए पढ़ लेते हैं। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, बा खड़ी ज़ेर बी, ता खड़ी ज़ेर ती, ता खड़ी ज़ेर ती, जीम खड़ी ज़ेर जी, हा खड़ी ज़ेर ही, खौ खड़ी ज़ेर खी, दाल खड़ी ज़ेर दी, दाल खड़ी ज़ेर री, रौ खड़ी ज़ेर री, ज़ा खड़ी ज़ेर ज़ी, सीन खड़ी ज़ेर सी, शीन खड़ी ज़ेर शी, स्वाद खड़ी ज़ेर शी, दौद खड़ी ज़ेर दी, तो खड़ी ज़ेर ती, ज़ा खड़ी ज़ेर ज़ी, ऐन खड़ी ज़ेर ई, गैन खड़ी ज़ेर गी, फ़ा खड़ी ज़ेर फ़ी, क़ाफ़ खड़ी ज़ेर क़ी, काफ़ खड़ी ज़ेर की, लाम खड़ी ज़ेर ली, मीम खड़ी ज़ेर मी, नून खड़ी ज़ेर नी, वाव खड़ी ज़ेर वी, हा खड़ी ज़ेर ही, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, या खड़ी ज़ेर ई, या खड़ी ज़ेर ही। रवा से पढ़ लेते हैं। ई, बी, ती, ती, जी, ही, खी, दी, री, रुई, जी, सी, शी, शी, दी, ती, दी, री, गी, फ़ी, क़ी, की, ली, मी, नी, वी, ही, ई, ये। तो देखिए ये समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए अब मश्क देख लेते हैं। मश्क में क्या है? हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, ई ला, इन दोनों को भी खींचना है हमें, क्योंकि ये देखिए खड़ी ज़ेर है अलिफ के नीचे, तो हमज़ा के नीचे ये है, अलिफ के नीचे खड़ी ज़ेर है तो इसको हमज़ा ही पढ़ेंगे हम। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, ई ला, फ़ा ज़ेर फ़ी, ई ला फ़ी, ई ला फ़ी। बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, हा खड़ी ज़ेर ही को खींचेंगे हम, बा को नहीं खींचेंगे। बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बी ही। ऐन ज़ेर ई, बा अलिफ ज़बर बा, बा अलिफ ज़बर बा, अलिफ मद्दा है ये, तो बा अलिफ ज़बर बा को खींचेंगे हम। ई बा, दाल ज़ेर दी, हा खड़ी ज़ेर ही, हा खड़ी ज़ेर ही को खींचेंगे। इबादी ही, रा पेश रू, सिन पे सू, लाम ज़ेर ली, हा खड़ी ज़ेर ही, रसूली ही, हा खड़ी ज़ेर ही को खींचेंगे, रसूली ही। नून वाव पेश नो, रा ज़ेर री, हा खड़ी ज़ेर ही, नूरी ही, नून वाव पेश नो को खींचेंगे, हा खड़ी ज़ेर ही को खींचेंगे। यह हुर्फ़ मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश है तो इसको भी हम एक अलिफ के बराबर ही खींचेंगे, नूरी ही। वाव ज़बर वा, क़ाफ़ या ज़ेर क़ी, या साकिन से पहले ज़ेर है, ये भी हुर्फ़ मद्दा है तो इसको खींचेंगे हम, हा खड़ी ज़ेर ही को खींचेंगे। वाव ज़बर वा, क़ाफ़ या ज़ेर क़ी, वक़ी, लाम ज़ेर ली, वक़ीली, हा खड़ी ज़ेर ही, वक़ीली ही। हा खड़ा ज़बर हा, ज़ाल ज़ेर ज़ी, हा खड़ी ज़ेर ही, हाज़िही, हा खड़ा ज़बर हा को खींचेंगे, हा खड़ी ज़ेर ही को खींचेंगे। हा खड़ा ज़बर हा, ज़ाल ज़ेर ज़ी, हाज़िर ही, हाज़िही। बा ज़ेर बी, काफ ज़बर का, लाम ज़ेर ली, मीम खड़ा ज़बर मा, ता ज़ेर ती, हा खड़ी ज़ेर ही,
ہاں کھڑی زیر ہی، بکلماتہ، تو میم کھڑا زبر ماں ہے اس کو کھینچیں گے، ہاں کھڑی زیر ہی ہے اس کو کھینچیں گے، بکلماتہ۔ تو ہم اس کو یہاں پر کھڑے زبر کو کھینچیں گے، دیکھیے با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، بی آ، یا کھڑا زبر یا، بی آ یا، تا زیر تی، ہا کھڑی زیر ہی، بی آیاتہ۔ با زیر بی، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، الف مدہ ہے تو اس کو کھینچیں گے، با زیر بی، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، بی کی تا، با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، ہا کھڑی زیر ہی کو کھینچیں گے، بی کتابہ۔ با زیر بی، یا زبر یا، بی یا، میم یا زیر می، بی یا می، یا ساکن سے پہلے زیر ہے، یہ حرف مدہ ہے تو ہم اس کو کھینچیں گے، بی یا می، نون زیر نی، ہا کھڑی زیر ہی، ہا کھڑی زیر ہی، ہا کھڑی زیر ہی کو کھینچیں گے، بی یمینہ۔ فا یا زیر فی، یہ بھی حرف مدہ ہے، یا ساکن سے پہلے زیر، اس کو بھی کھینچیں گے، اور ہا کھڑی زیر ہی ہے تو اس کو بھی کھینچیں گے، فا یا زیر فی، ہا کھڑی زیر ہی، فی ہی۔ امید ہے کہ اچھے سے سمجھ میں آ رہا ہوگا آپ کو، بہت آسان طریقے سے میں سمجھا رہی ہوں آپ لوگوں کو۔ چلیے مشق کو تو ہم ہے نا ہجاؤں سے پڑھ لیے تھے، اب رواں سے پڑھیں گے۔ ایلافی بہ عبادہ رسولہ نورہ وقیلہ ہذہ بکلماتہ بآیاتہ بکتابہ بیمینہ فیہ۔ امید ہے کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو۔ تو چلیے سید الاستغفار اور کلمہ استغفار کے معنی دیکھ لیتے ہیں ہم۔ تو اس کی پریکٹس آپ لوگ اچھے سے کریے، انشاءاللہ جلد سے جلد ہے نا آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو جائے گی۔ پریکٹس جتنا آپ پریکٹس کریں گے اتنا ہی آپ کے پڑھنے میں آسانی ہوگی، اور اتنا ہی آپ آسانی سے پڑھ سکیں گے تجوید کے ساتھ قرآن شریف کو۔ پچھلی ویڈیو میں ہم کلمہ استغفار پڑھے تھے اور کلمہ سید الاستغفار پڑھے تھے، ان کے معنی نہیں پڑھے تھے۔ آج ہم کلمہ استغفار کے ساتھ ساتھ معنی بھی پڑھیں گے، ان دونوں کو بھی پڑھیں گے اور ساتھ میں معنی بھی پڑھ لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ مغفرت طلب کرتی ہوں میں اللہ تعالیٰ سے جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، جو زندہ ہے، قائم رکھنے والا ہے، اور اسی سے توبہ کرتی ہوں۔ تو کلمہ استغفار کا یہ ترجمہ ہے، تو دیکھیے ہم پڑھ لیے ہیں۔ ابھی چلیے سید الاستغفار کے معنی دیکھ لیتے ہیں، پہلے اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم انت رب لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اب اس کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ اے اللہ، آپ ہمارے رب ہیں، آپ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، آپ ہی نے مجھ کو پیدا کیا ہے، اور میں آپ ہی کا بندہ ہوں، اور میں آپ کے عہد معاہدہ پر قائم رہوں گا۔ جس قدر مجھ سے ہو سکے پناہ چاہتا ہوں میں آپ کی اپنے کرتوتوں کے شر سے۔ جو نعمتیں آپ نے مجھے عطا فرمائی ہیں ان کا اقرار کرتا ہوں اور اپنے گناہوں کو تسلیم کرتا ہوں، بس آپ مجھے بخش دیجئے، اس لیے کہ آپ کے سوا کوئی گناہوں کو بخش نہیں سکتا۔ تو امید ہے کہ آپ کو معنی بھی سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ دیکھیے 2 استغفار بھی ہو گئے، ان کے معنی بھی ہو گئے، 5 کلمے بھی ہو گئے، ایمان مجمل ایمان مفصل بھی ہو گیا ہے الحمدللہ۔ آنے والی ویڈیو میں ہم کچھ نیا سیکھیں گے انشاءاللہ۔ تو میں یہاں پر آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریے، شیئر کریے، چینل کو سبسکرائب کریے ہمارے، اور تاکہ ہے نا جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں تو نوٹیفیکیشن آپ کے پاس بر وقت پہنچ جائے۔ اس لیے میں آپ سے یہاں پر اجازت چاہتی ہوں اور گزارش کرتی ہوں کہ آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کریے۔ تو پھر ملتے ہیں آپ سے نیو ویڈیو میں، جب تک پریکٹس کرتے رہیے، آپ لوگ اچھے سے سیکھیے اور پڑھنے کی کوشش کریے، تجوید سے الفاظ کو نکالنے کی کوشش کریے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ۔